बुखारी साहब ने ट्रंप इंतज़ामिया के कुछ अहदेदार नेतन्याहू से बड़ा नाराज़ दिखाई दे रहे हैं। कोई उनको पागल कह रहा है, कोई कह रहा है बच्चे हैं। तो क्या लगता है कि वाकई अब इसराइल जो है वो अमेरिका के काबू से बाहर हो गया है, या फिर इस तरह के बयानात सिर्फ एक आई वॉश हैं? देखिए, जो वाज़े तौर पर सूरत हाल हमारे सामने वो तो यह है कि अमेरिका और ट्रंप ने जिस तरीके से आशीर्वाद दी नेतन्याहू को, तो वो आपे से बाहर होते दिखाई दे रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है। उन्होंने शाम पर चढ़ाई करके अमेरिका की वो तमाम कोशिशें जो वो वहाँ पर जंगबंदी के लिए या अदरवाइज़ उसकी स्टेबिलिटी के लिए कर रहे थे, उनको तो सबटाइज कर दिया है। तो वो कहते हैं ना कि जिसको आप बहुत ज़्यादा उसकी औकात से बढ़ा देते हैं तो वो फिर बेकाबू हो जाता है, या फिर वो किसी वो जानवर जिसको कहते हैं ना हल्का हो गया जी ये, तो उस तरीके से अपने इर्द गिर्द हर एक को तो काटने दौड़ता है। तो यही हाल इस वक्त नेतन्याहू का है। उनके बारे में जो वाइट हाउस है और उसके जो अहदेदार हैं, उन्होंने बड़े सीरियस कंसर्न का इजहार किया है। मैं 3-4 बंदों को कोट करना चाहता हूँ, उन्होंने क्या कहा है। एक अहदेदार ने कहा कि नेतन्याहू के तर्ज अमल को हर वक्त हर चीज़ पर बमबारी करना करार दिया उसने। दूसरे ने कहा कि आम एहसास ये है कि हर रोज़ कुछ ना कुछ नया होता है, ये क्या जहन्नम है। तीसरे ने कहा नेतन्याहू के बारे में कि उनकी उंगली ट्रिगर पर होना बहुत परेशान कुन है। उन्होंने नेतन्याहू को बाज़-औक़ात एक ऐसे बच्चे की तरह करार दिया जो सही रवैया नहीं रखता। इसी तरीके से टर्की ने इसराइल के शाम पर चढ़ाई के हवाले से बहुत शदीद गुस्से का इजहार किया है और मजम्मत की है इसकी, और ये मामला वाइट हाउस के अहदेदार जो हैं उन्होंने ट्रंप तक पहुंचा दिया है कि टर्की की बहुत सीरियस रिजर्वेशन हैं इसके हवाले से। ठीक है जी। आपको लगता है कि ट्रंप को इस सारी सिचुएशन का नहीं पता था इसराइल के हमले से पहले? देखें, ये अब जिस तरह का रद्द-ए-अमल आया है वाइट हाउस के लोगों की तरफ से, अगर प्रेसिडेंट ट्रंप के इंफॉर्मेशन में होती है तो इतना शदीद रद्द-ए-अमल नहीं आना था। ये पॉसिबल हो सकती है कि उसने लिबर्टी ली हो नेतन्याहू ने। मैं आपको एक मिसाल दूँ, एक दफ़ा इसी तरह का कत्ले-आम जो है फ़लस्तीनियों का जारी था, तो उस वक्त की फॉरेन मिनिस्टर जो हैं, यानी फॉरेन सेक्रेटरी जो थी, वो इसराइल के दौरे पर आई, हिलरी क्लिंटन। तो एयरपोर्ट पर रिसेप्शन के ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, रूटीन की बात है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसी नेतन्याहू ने, इस पागल शख्स ने उसको ये कहा कि अगर तो आप फ़लस्तीनियों का कत्लेआम रुकवाने के लिए आई हैं तो आप यहीं से वापस चली जाएं। ये इतनी दीदा दिलेरी का मुजाहरा जो है ये नेतन्याहू करते रहे हैं। एनीवे, हैविंग सेड दैट, कुछ लोगों का ख्याल ये है कि ये हमले नेतन्याहू ने किए हैं दरूज कबीला जो उनका इलाई भी है और इसराइल दोस्त है। वो अपने आप को मुसलमान क्लेम करते हैं, लेकिन मुसलमान फ़िक़ा के लोगों का ख्याल ये है कि वो इस्लाम नहीं है जिसको वो फॉलो करते हैं। वो किसी एक शख्स को खुदा का दर्जा माज़ल्ला देते हैं। तो उनके प्रेशर में आके उन्होंने शाम के ऊपर चढ़ाई की है। दूसरी बात यह है कि ये भी सोचा जा रहा है वाइट हाउस में कि ये जो हमला है इन द लॉन्ग रन नेतन्याहू के लिए तबाही का बायस बन सकता है। मुखर साहब, ये भी कहा जा रहा है कि वो अपने सियासी एजेंडे को प्रमोट करने के लिए इस तरह के हमले किए कर रहे हैं। देखिए, उसको बचना है अदालतों के जो फैसले हैं उनसे। उनके ऊपर करप्शन के सीरियस चार्जेस हैं, उनके ऊपर इंसानी हकूक़ की वायलेशन के चार्जेस हैं, उनके ख़िलाफ़ उनकी अपनी पॉपुलेशन हुई हुई है। पूरे इसराइल में, तल अवीव में हर रोज़ मुजाहरे होते हैं उनके ख़िलाफ़। अपोजिशन की पार्टियाँ जो रिलीजियस पार्टीज़ थी जिनकी वजह से इनका इक़्तिदार कायम था, पहले एक पार्टी ने छोड़ा, फिर दूसरी ने भी छोड़ दिया। इसके 12 अरकान हैं। इनको तो एक की सबकत हासिल थी, अब तो सूरत हाल उनके लिए और ज़्यादा गंभीर हो गई है। हैविंग सेड दैट, देखिए, प्लान ये है जो मिलिट्री लीडरशिप कह रही है इसराइल की, वो ये है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते गज़ा की जंगबंदी के हवाले से, तो उनको महसूर करके एक ख़ास इलाके में फिर उनके ऊपर बमबारी की जाएगी। ये इसराइल का ओहदेदार कह रहा है। बुखारी साहब, इस तरह के प्लान्स वो लोग दे रहे हैं इसराइल। जब ये सारा कुछ वो अमली तौर पर कर लेंगे तब अमेरिका की जानिब से मजम्मत आ जाएगी, जिस तरह से शाम में हुआ। तो इस तरह से चलता रहेगा तो फिर नेतन्याहू को रोकेगा कौन? देखिए, जो मजम्मत अमेरिका की तरफ से नेतन्याहू की जाती है उसको कोई सीरियसली नहीं लेता, क्योंकि वो बयान की हद तक होती है। उसको कभी भी किसी ने सीरियसली नहीं लिया है। दूसरी बात यह है कि इस वक्त जो मंजरनामा गज़ा का है, मैं फिर वही ना, मुझे तो अब रो रो के भी आदत हो चुकी है कि इस इस्लामिक लीडरशिप के ऊपर कोई असर नहीं होना। वहाँ चाहे 1 लाख बंदा और शहीद हो जाए, चाहे वहाँ
اسرائیل لگتا ہے سارے امیون ہو چکے ہیں، ہاں بس روٹین کی خبر بن گئی ہے۔ نہیں، مگر وہ امیون کیوں ہیں یہ بیان کرنا بہت ضروری ہے۔ جی بالکل، ان میں سے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اباؤٹ 67% جو کنٹریز ہیں جو مڈل ایسٹ میں ہیں وہاں ان پاپولر رجیمز ہیں، یا فوجی قیادت ہے یا بادشاہت ہے، اس لیے ان کو ہر وقت اپنے اقتدار کا خطرہ لاحق رہتا ہے، اور وہ یہ سارے سمجھ چکے ہیں کہ ہمارا اقتدار جو ہے اس کا قائم رہنا امریکہ کے ہاتھ میں ہے، لہٰذا وہ وہی کریں گے جو امریکہ چاہتا ہے، اور وہی کر رہے ہیں جو امریکہ چاہتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں ٹوٹل انیکشن ہے، کسی ملک کی طرف سے کوئی بڑا قدم اٹھایا گیا ہو سوائے ایران، ترکی اور پاکستان کے، وہ پاکستان اور ترکی بھی زبانی حد تک، ایران نے باقاعدہ جنگ لڑی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو امیونٹی ہے، یہ جو امیون ہو گئے ہیں سارے لوگ، یہ اسلام کی بھی ڈینائل ہے، یہ انسانی حقوق کے اعتبار سے دیکھیں تب بھی یہ خاموشی، بے حسی، بے عملی یہ ناقابل قبول ہے۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، اب آپ دیکھیں آج کیا ہوا ہے اور کل کیا ہوا ہے۔ جو خوراک کے منتظر فلسطینی جب خوراک کی گاڑیاں آتی ہیں اس کی طرف لپکتے ہیں تو ان پر اندھا دھند فائرنگ کی جاتی ہے۔ جی ایک ایک دن میں 90 سے لے کے 150 آدمی شہید ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیے پہلی دفعہ ہم سن رہے ہیں کہ خوراک کو بھی جنگی ہتھیار بنایا گیا ہے۔ جی بخاری صاحب، غزہ کا رونا تم جتنا بھی رولیں کم ہے۔ بخاری صاحب، ایران اب یورپی ممالک کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت اور جوہری مذاکرات شروع کرنے کے لیے رضامند ہو گیا ہے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھیں؟ میں ایران کی طرف آؤں گا۔ ایک آخری بات جو کہنی رہے گی وہ یہ ہے کہ غزہ کی 20 لاکھ کی آبادی جو ہے وہ اب غزہ کے 12% علاقے میں محصور کر دی گئی ہے۔ یہ کتنی خوفناک صورتحال ہے، آپ سوچیں وہاں وٹ ول بی لائف لائک۔ آ جائیے جی آپ کے سوال کی طرف۔ جی، ایران نے 3 یورپی ممالک سے بات چیت ریزیوم کرنے کا عندیہ دیا ہے، جس میں جرمنی، برطانیہ اور فرانس شامل ہیں۔ جی، یہ تینوں ملک ان 5+1 کنٹری کے جو مذاکرات ہو رہے تھے پہلے، جو امریکہ کے نکل جانے کی وجہ سے پھر تعطل کا شکار ہوئے، یہ اس کے 3 اہم ارکان ہیں، اور یورپی یونین نے اب ان کو ایک طرح سے حق کے نمائندگی دیا ہوا ہے۔ جی، تو اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر کسی نہ کسی معاہدے کی توقع کی جا سکتی ہے، لیکن ایران نے بڑے واضح طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ ہم اپنے جوہری پروگرام کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، جی یہ ہمارا حق ہے اور یہ جاری رہے گا۔ جی بخاری صاحب، لیکن ایران تو بات چیت کے لیے اس لیے رضامند ہوا ہے نا تاکہ یو این کی جانب سے اس پہ سینکشنز نہ لگائی جائیں، جبکہ یہ تینوں ممالک تو یہی چاہتے ہیں کہ 2015 کے معاہدے کے اکارڈنگ جو یو این نے سینکشنز لگائی تھی ان کو ری انفورس کر دیں ایران کے اوپر۔ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ اگر تو سینکشنز لگنی ہیں، چاہے وہ یونائٹڈ نیشن کی طرف سے ہیں، چاہے وہ یورپی یونین کی طرف سے ہیں، تو پھر کسی معاہدے کی توقع تو نہیں رکھنی چاہیے نا۔ پھر تو مطلب یہ ہے کہ آپ کی نیت ہی نہیں ہے کہ سمجھوتا ہو۔ لیکن جو کچھ اسرائیل کے ساتھ ہو چکا ہے اور جس کا مزید ہونے کا امکان ہے، ایران کے ساتھ اب پنگا کیا اسرائیل نے اگر، تو ایک نیا چیپٹر ایڈ ہو جائے گا جنگی تاریخ کے اندر۔ تو اس کے حوالے سے میرے خیال سے کچھ نہ کچھ پریشر یورپی یونین کے اوپر بھی ہے، اس کے رکن ممالک کے اوپر بھی ہے، برطانیہ کے اوپر بھی۔ آپ دیکھ نہیں رہے ان شہروں کے اندر، ان ملکوں کے شہروں کے اندر فلسطین کے حق میں کیا کیا ہو رہا ہے۔ جی، جس طرح سے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، وہ بھی اللہ واسطے نہیں آئے ہیں مذاکرات کرنے کے لیے، ان کے انٹرنل پریشرز بہت زیادہ ہیں۔ جی بخاری صاحب، آپ یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ۔ پروگرام میں یہاں شامل کرتے ہیں ایک بریک، اسٹے ود اس۔